वेजिकल्स और मलेरिया, प्रिकली हीट, इसको पंजाबी में पित्त, उर्दू में गर्मी दाने और हिंदी में गमोरिया कहते हैं। ये एक ऐसी हालत है जो गर्म और मरतूब आबो हवा में वेजिकुलर या पेप्लोवेजिकुलर एरिथेमेटस इरप्शंस यानी खारिश वाले दाने पैदा होते हैं। ये सफ़ेद जल्द वाले लोगों के लिए ज़्यादा तकलीफ़ दा होते हैं। ऐसे लोग जो ट्रॉपिकल कंट्रीज़ में रहते हैं, इनकी कमर के अतराफ़ और सीने को ज़्यादा मुतासर करते हैं। काजेज़ ऑफ प्रिकली हीट, इनकी चंद एक वजूहात मुंदरजा झेल हैं, जैसा कि शराब पीना, पाउडर और साबुन का इस्तेमाल ज़्यादा करने से पानी की कमी हो जाती है। मोटे लोगों को जिन्हें पसीना ज़्यादा आता है, जिससे पसीने की नालियाँ बंद हो जाती हैं जो बाद में फट जाती हैं, जिससे सुर्ख खुजली वाले पेप्यूल्स की शक्ल जैसे दाने ज़ाहिर होते हैं। अगर ये स्टेफेलोकोकाई से खारिश के दौरान मुतासर हो जाएं, तो ये फोड़े बन जाते हैं, जिन्हें हीट बॉयल्स कहते हैं। अब हम देखते हैं साइंस एंड सिम्टम्स ऑफ प्रिकली हीट। इसकी अहम अलामात जिल्द पर छोटे, सुर्ख, खारिश ज़दा धब्बों का नमूदार होना है। इन धब्बों में चुभन या डंग जैसी हसासियत भी पाई जाती है, इसीलिए इसका नाम प्रिकली हीट है। ये आमतौर पर जिस्म के उन हिस्सों को मुतासर करती है जहाँ स्वेट डक्ट्स ब्लॉक हो जाती हैं, जैसे गर्दन, बगलों, कमर और सीना वगैरह। प्रिकली हीट आमतौर पर एक बेज़रर हालत है जो चंद दिनों या हफ्तों में खुद ही ठीक हो जाती है। ताहम ये गैर आरामदह और परेशान कुन हो सकती है। अलामात को दूर करने और शिफा याबी को फ़रोग़ देने के लिए आप दर्जा झेल इक़दामात कर सकते हैं। कूल द इफ़ेक्टेड एरिया, ठंडे माहौल में रहें या पंखे या एयर कंडीशन का इस्तेमाल करें ताकि पसीना कम आए और आपकी जल्द का दर्जा हरारत नॉर्मल हो। कीप द इफ़ेक्टेड एरिया ड्राई, ढीले हल्के फुल्के कपड़े पहने, तंग कपड़े बिल्कुल ना पहने, क्योंकि ऐसे लिबास से सांस लेने में दुश्वारी होती है और पसीना ज़्यादा आता है। इसके अलावा जल्द को साफ़ और खुश्क रखने के लिए बार बार ठंडे पानी से गुस्ल करें। अवॉइड इरिटेंट्स, ऐसे सख्त साबुन, लोशन और दीगर मसनूआत से दूर रहें जो जल्द में मज़ीद खारिश पैदा कर सकते हैं। इसकी बजाय हल्के हाइपोअलर्जेनिक क्लिनज़र और मॉइस्चराइज़र्स का इंतखाब करें। अप्लाई कैलामिन लोशन और हाइड्रोकॉर्टिसोन क्रीम, ये ज़ायदुल मियाद मसनूआत खारिश को कम करने और सोजिश को कम करने में मदद कर सकती हैं। मुनासिब इस्तेमाल के लिए पैकेजिंग पर दी गई हदायत पर अमल करें। स्टे हाइड्रेटेड, मुनासिब हाइड्रेशन को बरकरार रखने और जिस्म के दर्जा हरारत को मुनज़्ज़म करने में मदद के लिए वाफर मिकदार में पानी पिएँ। अब बात करते हैं प्रिकली हीट के ट्रीटमेंट की। पोटाशियम परमैंगनेट सॉल्यूशन से गुस्ल करें और मुतासरा हिस्सों पर पाउडर का छिड़काव करें। ज़्यादातर केसेस में खुद की देखभाल करने जैसे इक़दामात से प्रिकली हीट की अलामात चंद दिनों में बेहतर हो जाएंगी। ताहम अगर अलामात बरकरार रहती हैं या शदीद हो जाती हैं या इसके साथ दीगर मुतलका अलामात भी ज़ाहिर होती हैं, तो मुतासरा मर्द और औरत को मज़ीद तशख़ीस और रहनुमाई के लिए किसी हेल्थ केयर प्रोफेशनल, एलोपैथिक या होम्योपैथिक डॉक्टर से रजू करना चाहिए। ये तो थी प्रिकली हीट की आगाही, अलामात, रहनुमाई और तशख़ीस। अब बात करते हैं कि होम्योपैथी इस कैफियत से कैसे निजात दिला सकती है और कितनी इफ़ेक्टिव होती है। होम्योपैथी में मुख्तलिफ़ अद्वियात मौजूद हैं जो मुमकिना तौर पर प्रिकली हीट की अलामात से निजात दिलाने में अहम किरदार अदा कर सकती हैं। ताहम ये नोट करना ज़रूरी है कि होम्योपैथिक अद्वियात इंडिविजुअलाइजेशन पर फोकस करती हैं,
یعنی منتخب کردہ مخصوص ادویات کا انحصار متاثرہ شخص کی منفرد علامات اور خصوصیات پر ہوتا ہے۔ کسی مستند ہومیوپیتھ سے مشورہ ضرور کریں جو آپ کی مکمل کیس ہسٹری لے اور آپ کی مخصوص علامات کے مطابق کوئی مناسب دوا تجویز کرے۔ اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل پر نئے ہیں تو سب سے پہلے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ آج کے اس لیکچر میں چند عام طور پر استعمال ہونے والی ہومیوپیتھک ادویات کا ذکر کرتے ہیں جو پرکلی ہیٹ سے نجات دلا سکتی ہیں۔ ایپس میلیفیکا، یہ دوائی اکثر اس وقت کارگر ہوتی ہے جب خارش والا مقام سوجا ہوا ہو، پفی سکن کے ساتھ ڈنگ لگنے اور جلن جیسے احساسات ہوتے ہیں۔ اس دوائی کے مریض کو ٹھنڈی ٹکور کرنے سے آرام ملتا ہے۔ بیلاڈونا، یہ دوائی اس وقت مفید ہو سکتی ہے جب جلد گرم، سرخ اور سوجن والی ہو۔ اس کے مریض کو متاثرہ جگہ پر دھڑکنے کا احساس ہوتا ہے اور اسے چھونے سے شدید گرمی اور حساسیت کا اندازہ ہو سکتا ہے۔ رسٹاکس، یہ دوائی اس وقت استعمال کرتے ہیں جب خارش کے ساتھ شدید جلن کا احساس بھی ہوتا ہے۔ اس دوائی کے مریض کو متاثرہ جگہ پر کولڈ اپلیکیشن سے سکون ملتا ہے۔ سلفر، اگر گرمی دانوں میں جلن اور شدید خارش ہوتی ہو اور علامات گرمی سے بھر جاتی ہوں تو یہ دوائی فائدہ مند ہو سکتی ہے۔ ایسے شخص کی جلد خشک، کھردری اور سرخ ہو سکتی ہے۔ گرمی دانوں کے لیے ہومیوپیتھی کی سب سے بڑی دوائی جس کے بارے میں بہت کم لوگ جانتے ہیں، کیونکہ بہت سے ہومیوپیتھس اس دوائی کو صرف شوگر کے لیے استعمال کرتے ہیں، لیکن میں آپ کو اس دوائی کے ایسے کریکٹرسٹکس بتاؤں گا جس کی وجہ سے آپ بھی گرمی دانوں میں سب سے پہلے اس دوائی کو ریکمینڈ کریں گے۔ اس دوائی کا نام سائزیجیم ہے۔ اس دوائی میں جسم کے اوپری حصے میں پرکلی ہیٹ گرمی دانے ہوتے ہیں۔ ان چھوٹے سرخ پمپلز پر شدید خارش ہوتی ہے۔ اس دوائی کے مریض کو پیاس شدید لگتی ہے، کمزوری، لاغری پائی جاتی ہے۔ یہ دوائی مدر ٹنکچر میں 2 بوندیں دن میں 3 بار استعمال کریں۔ انشاءاللہ یہی ایک دوائی گرمی دانوں کو ختم کرنے کے لیے کافی و شافی ہوتی ہے۔ یاد رکھیں، مناسب تشخیص اور مناسب انفرادی ادویات کے لیے کوالیفائڈ اور تجربہ کار ہومیوپیتھ سے مشورہ کرنا ضروری ہے جو آپ کی مکمل ڈیزیز پورٹریٹ، میڈیکل ہسٹری اور دیگر عوامل پر غور و فکر کرنے کے بعد آپ کے لیے موزوں ترین دوائی تجویز کر سکے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ ویڈیو پوری دیکھنے کا شکریہ۔